बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सुनहरी बातें विद मोमिना। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो हैप्पी इंडिपेंडेंस डे बिलेटेड टू ऑल ऑफ़ यू। सॉरी मैंने हैप्पी इंडिपेंडेंस डे के ड्यूरिंग कोई ऐसी वीडियो नहीं डाली जिसमें मैं आप सबको विश कर सकती। हाँ, बट मैंने शॉर्ट्स ज़रूर डाली और आप लोगों को विश भी किया है। तो चलिए आए आज के मौजू पर आते हैं। आज मैं आपसे हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के बारे में गुफ्तगू करने लगी हूँ। इनको आप सब लोग जानते तो होंगे कि इन्होंने बिजली यानी आसमानी बिजली को कैसे कैद किया। इनका सबसे फेमस और सबसे जाने जाने वाला यही मौजज़ा है, लेकिन इनके और भी बहुत से करामात हैं। आपका नाम मसूद था, जबकि फरीदुद्दीन गंज शक्कर के लक़ब से आप दुनिया भर में जाने जाते हैं। आपका सिलसिला नसब अमीरुल मोमिनीन सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु तक जा पहुंचा है। आपकी वालिदा माजिदा तहज्जुद गुजार होने के साथ साथ विलायत के आला मर्तबे पर भी फाइज थी। तो चलिए इस दिलचस्प मौजू को मज़ीद आगे शुरू करने से पहले आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन को बचपन से ही शक्कर बहुत पसंद थी। वालिदा मोहतरमा ने जब पहली बार आपको नमाज की तलकीन की तो फरमाया, बेटा नमाज पढ़ा करो, अल्लाह राज़ी होता है और इबादत गुजार बंदों को इनामात से नवाजता है। तुम भी नमाज पढ़ोगे तो तुम्हें शक्कर मिला करेगी। आप जब नमाज अदा फरमाते तो वालिदा आपके मुसल्ले के नीचे शक्कर की एक पूरी सी बनाकर रख दिया करती थी। आप रहमतुल्लाह अलैह पाबंदी से नमाज अदा फरमाते और नमाज के बाद शक्कर की सूरत में अपनी दिली मुराद की तकबीर का नज़ारा अपनी आँखों से मुलाहजा फरमाते। एक दिन आपकी वालिदा मोहतरमा मसरूफियात के बाइस जायनमाज के नीचे शक्कर रखना भूल गई। आप रहमतुल्लाह अलैह नमाज से फ़ारिग हुए तो वालिदा ने पूछा, बेटा शक्कर मिली? सादतमंद बेटे ने अर्ज़ की, जी हाँ, मुझे हर नमाज के बाद शक्कर मिल जाती है। ये सुनते ही आप रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा अश्कबार हो गए और इस मदद के लिए दिल ही दिल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लगी। इसी तरह एक रात आपकी वालिदा नमाज तहज्जुद अदा फरमा रही थी कि एक गैर मुस्लिम चोर मौका पाकर जो ही घर में घुसा उसी वक्त अंधा हो गया। उसने गिड़गिड़ा कर यूँ अर्ज़ की कि अगर इस घर में कोई मर्द है तो वो मेरा बाप और भाई है, और अगर कोई औरत है तो मेरी माँ और बहन है। बहरहाल वो जो भी है, मुझे अंदाज़ा हो गया है कि उसकी बुज़ुर्गी ने मुझे अंधा कर दिया है, लिहाजा उसे चाहिए कि मेरे हक़ में दुआ करे ताकि मेरी बिनाई वापस आ जाए। आपकी वालिदा ने उसी वक्त उसके लिए दुआ फरमाई, जिसकी बरकत से उसकी बिनाई वापस आ गई। फिर वो शख्स वहाँ से चला गया। फिर जब सुबह हुई तो उसने अपने घर वालों समेत इस्लाम कबूल करके दोबारा चोरी ना करने का पुख्ता इरादा किया, बल्कि एक बेवा हज़रत फरीदुद्दीन शक्कर की खिदमत में हाजिर हुई और कहा कि मेरी 3 जवान बेटियां हैं और उनकी शादियां करनी हैं, इसलिए आपके पास बड़ी उम्मीद लेकर आई हूँ। आप मेरी बेटियों के लिए दुआ फरमाइए कि उनकी शादियों का बंदोबस्त हो जाए। तब फरीदुद्दीन शक्कर ने इस बेवा के इसरार से फरमाया कि जाओ बाहर से मिट्टी का एक ढेला ले आओ, और वो बाहर गई और मिट्टी का एक ढेला ले आई। जब बाबा फरीदुद्दीन गंज ने मिट्टी का ढेला उसके हाथ से लिया तो 3 बार सूरह इखलास पढ़कर फूंक मारी। वही मिट्टी का ढेला सोने की टली में तब्दील हो गया। ये देखकर वो औरत हैरान रह गई और उन्होंने कहा कि जाओ इससे अपनी बेटियों के ज़ेवरात वगैरह बना लो। उस औरत ने उनका शुक्रिया अदा किया और घर की तरफ रवाना हो गई और घर जाकर वज़ू किया, खुशबू लगाई और मिट्टी का ढेला लेकर उस पर 3 बार सूरह इखलास पढ़कर फूंक मारी, मगर उस ढेले में कोई तब्दीली ना आई। उस औरत ने सैकड़ों बार सूरह इखलास पढ़ी और बेशुमार मरतबा वही अमल किया, लेकिन कुछ ना हुआ। तो वो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर के पास आई और अपनी सारी कोशिशों का हाल बयान किया और फिर बोली कि जो अमल आपने किया वही मैंने किया, तो क्या वजह है कि मेरी मिट्टी सोना नहीं बनी। हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर उस औरत की बात सुनकर उसकी सादगी पर मुस्कुराए और कहा कि इसलिए कि तेरे मुंह में ज़ुबान फ़रीद नहीं है। बयान किया जाता है कि कुछ
کچھ درویش ایک دن فرید الدین گنج شکر کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ ہم مسافر ہیں، کھانا ختم ہو گیا ہے اور سفر ابھی بہت باقی ہے۔ بابا فرید گنج شکر نے سامنے پڑی ہوئی خستہ کھجوریں انہیں دے کر فرمایا، جاؤ، اللہ تمہارا سفر پورا کرے گا۔ درویش مایوس ہو گئے اور باہر نکل کر ان کھجوروں کو پھینکنا چاہا تو وہ کھجوریں اشرفیوں میں بدل گئیں، تو وہ بہت پشیمان ہوئے اور بابا فرید کو دعائیں دیتے ہوئے وہاں سے رخصت ہو گئے۔ بابا فرید کا ایک مرید محمد شاہ غوری تھا۔ وہ ایک روز بے حال اور پریشان حال حاضر خدمت ہوا۔ بابا صاحب نے فرمایا، محمد شاہ کیا حال ہے؟ اس نے عرض کیا، حضرت میرا بھائی بہت بیمار ہے، وہ اتنا بیمار ہے کہ وہ اٹھ تک نہیں سکتا اور نہ کچھ کھا سکتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین نے فرمایا کہ تیرا بھائی تو اچھا ہے۔ جب محمد شاہ نے گھر جا کر دیکھا تو اس کا بھائی بالکل تندرست بیٹھا تھا اور کھانا کھا رہا تھا۔ اسی طرح ایک دن حضرت بابا کی خدمت میں ایک بڑھیا پریشانی کی حالت میں حاضر ہوئی تو بابا فرید نے کہا کہ کیا پریشانی ہے؟ بڑھیا نے کہا کہ میرا لڑکا کافی دن سے لاپتہ ہے، آپ اس کے لیے دعا کریں۔ تھوڑی دیر بعد بابا فرید نے کہا کہ جاؤ، تمہارا لڑکا گھر آ گیا ہے۔ جب بڑھیا گھر پہنچی تو اس کا لڑکا گھر میں موجود تھا۔ بڑھیا نے اپنے لڑکے سے دریافت کیا کہ تو کہاں چلا گیا تھا، کس طرح واپس آیا؟ لڑکے نے کہا کہ میں دریا کے کنارے تنہائی میں رو رہا تھا۔ ایک بزرگ نے مجھ سے رونے کی وجہ پوچھی تو میں نے سارا حال بیان کر دیا۔ انہوں نے کہا، آنکھیں بند کر۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں اور پھر اس کے بعد میں نے خود کو اپنے مکان کے دروازے پر پایا۔ تو بڑھیا نے اس لڑکے سے یعنی اپنے بیٹے سے کہا کہ وہ بابا فرید گنج شکر تھے۔ اسی طرح ایک مرتبہ بابا فرید گنج شکر اپنے حجرے میں آرام فرما رہے تھے کہ نماز کا وقت ہوا تو آپ وضو کے لیے اٹھے تاکہ نماز ادا کر سکیں، اور موسم ابرآلود تھا۔ پھر بادل گرجنے لگے، تیز ہوا چلنے لگی اور اسی طرح ہوا میں اور تیزی آ گئی۔ آپ وضو میں مشغول تھے کہ بجلی لپک لپک کر آئی اور آپ کی توجہ ہٹا دی۔ آپ کو جلال آیا اور آپ نے اپنی انگلی بجلی کی طرف کی اور اب کی بار بجلی کڑکی تو آپ کے وضو والے لوٹے میں قید ہو گئی، اور جب آپ وضو سے فارغ ہوئے تو کہا، اے بجلی، اللہ والے لوگوں کو تنگ نہ کیا کر، تو وہ بجلی رہا ہو گئی۔ اس لیے تب سے کہا جاتا ہے کہ جب بجلی کڑکے تو اللہ سے رحم مانگے اور اللہ کا نام لیں۔ اللہ کے ولیوں کی بہت بڑی شان ہے۔ شان اولیاء کو سمجھنے کے لیے یہ حدیث مبارکہ ملاحظہ فرمائیے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان دل نشین ہے، تھوڑا سا ربا بھی شرک ہے، اور جو اللہ کے ولی سے دشمنی کرے وہ اللہ سے لڑائی کرتا ہے۔ اللہ پاک نیکوں کاروں، پرہیزگاروں، چھپے ہوئوں کو دوست رکھتا ہے۔ لہٰذا ہمیں ہر مسلمان کا ادب و احترام کرنا چاہیے، کیونکہ بعض لوگ چھپے ہوئے بزرگ ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا۔ بعض اوقات ان کی بے ادبی آدمی کو گہرائیوں کے کنویں میں گرا دیتی ہے۔ اسی طرح ایک چھوٹا سا اور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک آدمی نے بابا فرید کو تحفے میں کینچی دی تو آپ نے مسکرایا اور وہ اس کو واپس دے دی۔ آپ نے اس کو کہا کہ مجھے کینچی نہ دے، میں کاٹنے والوں میں سے نہیں ہوں، مجھے بلکہ سوئی دے تحفے میں جوڑنے والوں میں سے ہوں۔ اسی طرح کوشش کریں آپ اور میں، ہم سب جوڑنے والوں میں سے بنیں، کاٹنے والوں میں سے نہ بنیں، اور اللہ کی اور اولیاء کرام کی، اللہ کے نیک بندوں کا احترام کریں۔ اور اسی کے ساتھ آپ کو میرا اگر یہ ٹاپک پسند آیا ہو تو میرے اس ٹاپک کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کریں، میرے چینل کو بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا، اور مجھے بھی اس کے ساتھ ساتھ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔